औलिया अल्लाह का जिक्र करते हैं, बुजुर्गाने दीन का तज़किरा करते हैं, उनसे गरीब नवाज मनाते हैं, उनसे गाजी सरकार मनाते हैं, तो लोग कहते हैं कि ये बरेलियों का कीदा है, लोग कहते हैं कि ये बरेलियों का तरीका है। औलिया अल्लाह का जिक्र करना, औलिया अल्लाह के मज़ारात पे जाना, औलिया अल्लाह से अकीदत रखना, ये बरेलियों का तरीका है। हज़रात, ये बरेलियों का तरीका नहीं बल्कि कुरान और हदीस का तरीका है। आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, इंदा ज़िक्रि सालिहीना तनज़्ज़लुर रहमा, जहां सालिहीन का जिक्र होता है, जहां सालिहीन की बातें होती हैं, वहां अल्लाह की रहमतें नाज़िल होती हैं। क्या गरज थी इतने जानों के बनाने की? अगर अब कोई कहे कि अल्लाह ने उमर को क्यों बनाया, अल्लाह ने बकर को क्यों बनाया, अल्लाह ने ज़ैद को क्यों बनाया, अल्लाह ने हामिद को क्यों बनाया, अल्लाह ने खालिद को क्यों बनाया, अल्लाह ने नूरुल हुदा को क्यों बनाया, अल्लाह ने गुलाम मुस्तफा को क्यों बनाया, अल्लाह ने अब्दुल करीम को क्यों बनाया, अल्लाह ने कईमुल्लाह को क्यों बनाया, अल्लाह ने राशिद को क्यों बनाया? बहुत से नाम हैं। अगर कोई कहे कि अल्लाह ने फला फला इंसान को क्यों बनाया, क्यों पैदा किया, तो उस्ताद ज़मान कहते हैं कि अल्लाह ने इंसानों को बनाया है असमत मुस्तफा पे कुर्बान होने के लिए, नबी की असमत पे कुर्बान होने के लिए, नबी की मोहब्बत पे फना होने के लिए। मगर ये तो उस्ताद ज़मान अल्लामा हसन रज़ा खान अली रहमा कहते हैं, इंसानों को पैदा किया गया नबी की असमतों पे कुर्बान होने के लिए, इंसान को पैदा किया गया नबी की असमतों पे मर मिटने के लिए। मगर कुरान कुछ और कहता है, कुरान कहता है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने जिन्नातों और इंसानों को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया। हज़रात, आला हज़रत के छोटे भाई कहते हैं कि इंसानों को पैदा किया अज़मत मुस्तफा पे कुर्बान होने के लिए। आला हज़रत के छोटे भाई कहते हैं इंसानों को पैदा करने का मकसद जो है नबी की अज़मतों पर फिदा होने के लिए। मगर कुरान कहता है कि अल्लाह ने इंसानों को अपनी बंदगी के लिए पैदा किया, अपने सजदे के लिए पैदा किया, अपनी इबादत के लिए पैदा किया। हज़रात, लोगों ने इमाम इश्क़ मोहब्बत आला हज़रत की बारगाह में अर्ज़ किया, क्या इमाम इश्क़ मोहब्बत आया अहमद रज़ा, आपके भाई कहते हैं इंसानों को अज़मत मुस्तफा पर कुर्बान होने के लिए पैदा किया गया। आपके भाई कहते हैं इंसानों के पैदा करने का जो मकसद है अज़मत मुस्तफा पर पैदा होने के लिए। मगर कुरान का इरादा तो कुछ और है, कुरान तो कुछ और कह रहा है। इंसानों को पैदा करने का मकसद बंदगी है, इंसानों के पैदा करने का मकसद इबादत है। आखिर किसमें हकीकत क्या है, सच्चाई क्या है, कौन सी बात सही है? क्या आपके भाई ने सही कहा है? आला हज़रत फरमाते हैं, हाँ मेरे भाई ने सही कहा है। कहा क्या कहा है? कहा यही कहा है इंसानों को पैदा किया गया नबी की असमतों पर मर मिटने के लिए, नबी की असमतों पर कुर्बान होने के लिए। मगर कुरान का फरमान कुछ और है। आला हज़रत फरमाते हैं इबादत में क्या है? कहा नमाज है। कहा और क्या है? कहा रोजा है। कहा और क्या है? कहा हज है। कहा और क्या है? कहा ज़कात है। कहा वही तो बात हुई, इन इबादतों के पास जब कोई इंसान जाएगा तो इबादतें कहेगी, जा अपने दिल में पहले असमत मुस्तफा पैदा कर लो, नबी की मोहब्बत ले आ, फिर इन इबादतों के करीब आ। ये आला हज़रत के छोटे भाई उस्ताद ज़मान की शायरी का ये आलम है। क्या आप लिखते हैं, शब असरा के दूल्हा पे न्योछावर होने वाली थी, नहीं तो क्या गरज थी इतने जानों के बनाने की। और एक उर्दू अदब का शायर मीर तकी मीर, जो अपने उर्दू शायरी के बिना पर मशहूर है, वो अपने महबूब के लबों की तारीफ करता है, इस कदर करता है कि उनके लबों की नासुकी का क्या कहना, उनके लबों की नासुकी का क्या कहना, पंखड़ी गुलाब कैसी है। मीर तकी मीर अपने महबूब के लबों की तारीफ करता है तो गुलाब की जो पंखड़ी होती है उससे तशबीह देता है कि मेरे महबूब के जो लब है वो गुलाब के पंखड़ी की तरह है। किसी ने कहा
اے امام محمد رضا، کیا آپ نے بھی اپنے نبی کی تعریف کی ہے؟ کیا آپ نے بھی نبی کے لبوں کی تعریف کی ہے؟ کسی چیز سے تشبیہ دی ہے تو اعلیٰ حضرت پکار اٹھے، ہاں میں نے بھی اپنے محبوب کی تعریف کی ہے، میں نے بھی اپنے محبوب کے لبوں کی تشبیہ دی ہے، میں نے بھی اپنے محبوب کے لبوں کا ذکر کیا ہے۔ کہا کیا کرتے، کہا آپ نے کیا کیا ہے؟ اپنے محبوب کی تعریف کس طرح کی ہے، لبوں کا ذکر کس طرح کیا ہے؟ تو اعلیٰ حضرت پکار اٹھے، پتلی پتلی گلے قدس کی پتیاں، پتلی پتلی گلے قدس کی پتیاں، ان لبوں کی نزاکت پہ لاکھوں سلام، ان لبوں کی نزاکت پہ لاکھوں سلام۔ یہ سرکار اعلیٰ حضرت ہیں جو امام عشق محبت کہے جاتے ہیں، اور جب ان کے بھائیوں کے عالم میں کتنی اچھی شاعری کرتے ہیں تو اعلیٰ حضرت کا اندازہ لگا لیجئے۔ ایک بات بتائیے کہ آپ لوگ آج عرس غازی کے موقع پر اس مقدس محفل میں اکٹھا ہوئے، کبھی آپ عرس غریب نواز مناتے ہیں، کبھی آپ عرس سرکار غازی مناتے ہیں، کبھی عرس تاج الشریعہ مناتے ہیں، کبھی عرس شعیب الاولیاء مناتے ہیں۔ آخر آپ ان بزرگان دین کا تذکرہ کیوں کرتے ہیں؟ ان بزرگان دین کا ذکر کیوں کرتے ہیں؟ باپ کا انتقال ہوتا ہے، بیٹا بھول جاتا ہے، بیٹے کا انتقال ہوتا ہے، باپ بھول جاتا ہے، ماں کا انتقال ہوتا ہے، بیٹی بھول جاتی ہے، بیٹی کا انتقال ہوتا ہے، ماں بھول جاتی ہے، دوست کا انتقال ہوا، دوست بھول گیا، رشتہ دار کا انتقال ہوا، رشتہ دار بھول گیا، پڑوسی کا انتقال ہوا، پڑوسی بھول گیا، مگر سرکار غوث اعظم کو اس دنیا سے پردہ کیے ہوئے تقریباً 1000 سال ہو چکے، سرکار غازی کو اس دنیا سے رخصت ہوئے 1000 سال ہو چکے، سرکار اعلیٰ حضرت کو اس دنیا سے پردہ کیے ہوئے 105 سال ہو چکے، سرکار تاج الشریعہ کو اس دنیا سے پردہ کیے 4 سے 5 سال ہو گئے، حضور مفتی اعظم ہند کو اس دنیا سے پردہ کیے تقریباً 40 سال ہو گئے۔ آخر دنیا ان بزرگان دین کا تذکرہ کیوں کرتی ہے؟ حضرات آپ لوگوں نے بھی دنیا کا جائزہ لیا ہوگا کہ جب کوئی انتقال ہوتا ہے، ہم اور آپ بھی دنیا میں آئے ہیں، ایک نہ ایک دن ہمیں بھی بھلا دیا جائے گا۔ کسی کے انتقال کی تکلیف 3 دن ہوتی ہے، کسی کو جلسے میں یاد کیا جاتا ہے، کسی کو برسی کے موقع پر یاد کیا جاتا ہے، کسی کو 2-4 سال یاد کیا جاتا ہے، مگر ان بزرگان دین کو ہمیشہ کیوں یاد کیا جاتا ہے؟ ہزاروں برس ہزاروں سال گزر چکے ہیں، اتنا زمانہ ہو چکا ہے، آخر ان بزرگوں کو کیوں یاد کیا جاتا ہے؟ بات یہ ہے کہ اللہ والوں نے اللہ کو راضی کر لیا ہے، رسول اللہ کو راضی کر لیا ہے، اسی لیے پروردگار عالم نے ان اللہ والوں کی محبت دنیا والوں کے دلوں میں ڈال دی ہے، اسی لیے آج پوری دنیا ان بزرگان دین کا تذکرہ کرتی ہے، ان کا ذکر کرتی ہے اور ان کی یادیں مناتی ہے۔ یہ بزرگوں کی شان ہے جنہوں نے اپنے اللہ کو راضی کیا، اللہ کے محبوب کو راضی کیا، اس لیے آج ان کا ذکر کیا جاتا ہے، تذکرہ کیا جاتا ہے۔ حضرات سرکار غازی کا عرس منانے کے لیے آپ اکٹھا ہوئے، اس سے پہلے آپ یہ جان لیں کسی ہندوستان کی دھرتی پہ سرکار غریب نواز تشریف لائے جنہوں نے تقریباً 90 لاکھ لوگوں کو کلمہ پڑھا کر مشرف اسلام کیا، مگر آپ سرکار غازی کی زندگی کو اگر سمجھ گئے تب آپ سرکار غریب نواز کی بھی زندگی کو سمجھ جائیں گے۔ سرکار غازی وہ ہیں جو سرکار غوث اعظم رضی اللہ عنہ سے 65 سال پہلے پیدا ہوئے۔ سرکار مسعود غازی وہ ہیں کہ جو سرکار غریب نواز سے 135 سال پہلے 132 سال پہلے دنیا میں تشریف لائے۔ حضرات اس ہندوستان کی دھرتی پہ تو ایسی عظیم شخصیتیں ہیں، تو ایسی عظیم ذات ہے جو کبھی بھولی نہیں جا سکتی۔ ایک ذات سرکار غریب نواز کی ہے، ایک ذات سیدی سالار مسعود غازی کی ہے۔ حضرات ان سے پہلے بھی بڑی عظیم شخصیتیں ہندوستان کی دھرتی پہ اسلام کے پرچم کو لہرا چکی تھی، بہت سی عظیم شخصیتیں اسلام کے جھنڈے کو ہندوستان کی دھرتی پہ لہرا دیا تھا۔ جب عمر ابن خطاب فاروق اعظم کا دور تھا، بحرین فتح
की वो पहली जगह हिंदुस्तान में जहां मुसलमान पहले आए थे, वो जगह जिसे आज लोग केरला के नाम से याद करते हैं, केरला कहा जाता है। जब हकम बिनास और उनके साथ 10 से 15 अफराद आए थे, एक समंदर के किनारे एक तट पर अपने दुकान को लगाया, तिजारत के गरज से आए थे, कपड़ा बेचने के गरज से आए थे। बगल में जो गांव था वो गैर मुस्लिमों का था। वो देखते कि ये कुछ लोग आए हुए हैं, दुकान खोले हैं, मगर वक्त वक्त पर ये कुछ इबादत क्या करते हैं, झुका करते हैं। किसी ने पूछा आखिर ये मुसलमान क्या करते हैं, ये क्या करते हैं? कहा कि अपने रब की इबादत करते हैं, अपने रब का सजदा करते हैं, अपने रब की बंदगी करते हैं। उन गैर मुस्लिमों के दिल में दिलचस्पी पैदा हुई कि चल के इनसे मालूम किया जाए कि आखिर ये करते क्या हैं। लोग उन 15 अफराद जो मुस्लिम अफराद आए हुए थे, केरला की धरती है, केरला की जगह है, वो गैर मुस्लिम गए। कहा कि इस कपड़े को कितने में फरोख्त करोगे? एक मुसलमान ने कहा कि इस कपड़े की कीमत इतनी है, मगर मैं आपको ये कपड़ा कम कीमत पर दे दूंगा। एक गैर मुस्लिम ने कहा कि अगर कपड़े की कीमत इतनी है तो आप आखिर मुझे कम करके क्यों दोगे? कहा बात यह है कि इस कपड़े में ऐब है, कोताही है, कमी है, और इसलिए मैं इस कपड़े की कीमत कम लगाऊंगा। और मेरे करीम आका ने फरमाया है कि कभी ग्राहकों के साथ गद्दारी न की जाए, ग्राहकों को धोखा न दिया जाए। आज हमारे सोसाइटी में, मुआशरे में ये चीजें पाई जाती हैं कि इंसान चीजों में मिलावट करके उसको फरोख्त कर देता है, इंसान धोखा दे करके उस चीज को बेच देता है, लोगों सामान्य मिक्सर करके लोगों को पेश कर देता है। ये चीजें हमारे माशरे में पाई जा रही है। मगर वो कैसे मुसलमान थे जो नबी का कौल लेके चले थे, नबी का फरमान लेके चले थे। जब उन गैर मुस्लिमों को ये बात पता चला कि मुसलमान है, कि जिनका दीन ये कहता है ग्राहकों को धोखा मत दो, जिनके नबी का फरमान कहता है ग्राहकों को धोखा मत दो, वो कहते हैं कि जब नबी के फरमान का ये मकाम है, नबी के फरमान की ये शान है, तो असमत वाले मुस्तफा की शान क्या होगी, उस पैगंबर आज़म की शान क्या होगी। हज़रात गैर मुस्लिम कलमा पढ़कर मुशर्रफ पर इस्लाम हुए थे। यानी उमर इब्न खत्ताब ही के दौर में इस्लाम का परचम हिंदुस्तान की धरती पर लहरा चुका था। हिंदुस्तान में इस्लाम का परचम, इस्लाम का झंडा आ चुका था। उसके बाद और भी लोग आए, और उसके बाद जब सन 61 हिजरी में करबला के मामलात पेश आए, उसके 20 या 21 साल के बाद हज्जाज बिन यूसुफ वहां का गवर्नर मुंतखब किया गया, और उसके दौर में एक जहाज हिंदुस्तान की तरफ आ रही थी, जिसमें कुछ लड़कियां सवार थी। उन लड़कियों में, बच्चियों में एक मुस्लिम बच्ची भी थी। जब वो जहाज हिंदुस्तान से करीब हुई तो हिंदुस्तान का जो बादशाह था, ताहिर जो राजा था, उसके सिपाही जाकर उस जहाज को लूट लेते हैं। जहाज को लूट लिए, और वो जो मुस्लिम बच्ची थी, मुस्लिम लड़की थी, उसको राजा ताहिर के कैद खाने में लाकर के कैद कर दिया। फिर वो कौम मुस्लिम की वो नौजवान बच्ची खून से अपने खून से चमड़े पर खत लिखती है। वो खत हज्जाज बिन यूसुफ को भेजती है। हज्जाज बिन यूसुफ जो एक जाबिर और जालिम बादशाह था, जुल्म और तशद्दुद क्या करता था, ज़्यादती क्या करता था, उसके अच्छे काम भी थे। उसने एक कुरान पे एरान भी लगवाए थे, सबर शेर भी लगवाए थे, मगर वो जालिम बादशाह था। और वो ऐलान कहता था कि जब दुनिया सरकस हो जाती है तो अल्लाह जालिम बादशाह मुंतखब कर देता है, और वो जालिम बादशाह मैं हूँ। मगर हज़रात को कौम मुस्लिम की वो बच्ची, वो मुसलमान बेटी अपने खून से खत लिखती है। लिखने के बाद हज्जाज बिन यूसुफ को भेजती है। जब वो खत हज्जाज बिन यूसुफ के पास पहुंचा, उस खत को पढ़ा तो उस पे क्या लिखा हुआ था? ए हज्जाज बिन यूसुफ, मैं राजा ताहिर के कैद खाने में कैद की गई हूँ। मेरी अजमतों के साथ खिलवाड़ हो सकता है, मेरी अजमत को नीलाम किया जा सकता है, मेरी इज्जत को तार तार किया जा सकता है। ए हज्जाज बिन यूसुफ, ये सुन लो, अगर मेरी अजमतों के साथ, मेरी इज्जत के साथ खिलवाड़ हुआ तो कल मैदान महशर में अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने तेरा गिरेबान होगा, मेरा हाथ होगा, और मैं रब्बे जुल जलाल की बारगाह में अर्ज़ करूंगा, मौला जब मेरी इज्जत के साथ खिलवाड़ किया जा रहा था तो ये इज्जत की जिंदगी जी रहा था। जब मेरी इज्जत को नीलाम किया जा रहा था तो चैन सुकून की सांसें ले रहा था। ए मौला, जब मेरी इज्जत को तार तार किया जा रहा था तो ये बिस्तर पर सोया हुआ था। जब मेरी इज्जत को लूटा जा रहा था तो ये चैन सुकून की जिंदगी जी रहा था। हज़रात हज्जाज
پریشان ہو جاتی ہے. آپ نے جب اسے اٹھائی تو دیکھا نوجوان بھتیجا کھڑا ہے جس کو تاریخ محمد بن قاسم کہتی ہے. کہا کہ چچا کہ روتے کیوں ہو, آنکھوں میں آنسو کیوں ہے, ذرا کیا اجازت ہو اس خط کو میں بھی پڑھ سکتا ہوں, کیا اس خط کو میں بھی پڑھ سکتا ہوں. کہا لوگ پڑھ لو. جب محمد بن قاسم اس خط کو پڑھا آنکھیں نم ہو گئی, آنکھوں سے آنسو گرنے لگے. کہا کہ چچا کیا آپ آزاد کرانے کے اس بچی کو جاؤ گے؟ تو حجاج بن یوسف نے کہا کہ میرے پاس جو لشکر تھا, جو سپاہی تھے, وہ کہیں اور جنگ کے لیے بھیج چکا ہوں, اب کیا کر سکتا ہوں. محمد بن قاسم نے کہا چچا گھبراؤ مت, میں اپنی بہن کو آزاد کروانے کے لیے جاؤں گا, میں اپنی بہن کو آزاد کروانے کے لیے جاؤں گا. حضرات محمد بن قاسم جمعہ کے دن مسجد میں گئے. آپ نے اعلان کیا کہ جمعہ کے بعد کوئی اٹھ کر نہیں جائے گا. اور جب جمعے کی نماز ختم ہوئی تمام لوگ بیٹھے ہوئے تھے. آج اگر آپ کا امام آپ کو کہہ دے کہ کوئی ضروری کام ہے رک جاؤ, تو لوگ اس میں چینی گولیاں کرنا شروع کر دیتے ہیں, امام پر تنقید کرنا شروع کر دیتے ہیں, امام کی کوتاہیاں شمار کرنا شروع کر دیتے ہیں. مگر حضرات جب محمد بن قاسم نے جمعہ میں آئے ہوئے مقتدیوں کو روکا تو ان میں سے ایک بزرگ نے کہا کہ محمد بن قاسم آخر تم نے ہمیں کس لیے روکا ہے, کیا ضرورت ہے؟ کہا کہ کچھ ایک خط آیا ہے, اگر اجازت ہو تو پڑھ کر سنا دو. بزرگوں نے کہا کہ ہاں سناؤ. جب محمد بن قاسم اس خط کو پڑھا, پڑھنے کے بعد جتنے وہاں نوجوان بزرگ بچے بیٹھے ہوئے تھے سب کی آنکھیں نم ہو گئی. تمام بزرگوں نے کہا آخر محمد بن قاسم کہنا کیا چاہتے ہو, ثابت کیا کرنا چاہتے ہو؟ کہا کہ میری بہن جو ہندوستان میں راجہ داہی کے قید خانے میں قید ہے, میں اس کو آزاد کروانے کے لیے جا رہا ہوں, کیا تم لوگ میرا ساتھ دو گے یا نہیں؟ حضرات ایک زبان ہو کر کے سبھی بزرگوں نے کہا تھا اے محمد بن قاسم اگر تمہارے پاس وقت ہے تو جا کر تلوار لے آؤ, اگر وقت نہ ہے نہیں ہے تو ہم محمد عربی کے غلام بغیر تلوار کے تمہارے ساتھ چلیں گے, بغیر تلوار کے تمہارے ساتھ چلیں گے, بغیر تلوار بغیر ہتھیار کے تمہارے ساتھ چلیں گے. حضرات محمد بن قاسم اس چھوٹے سے لشکر کو لے کر کے جب ہندوستان آئے, راجہ طاہر کے قید خانے کے اینٹ سے اینٹ کو بچا دیا, اور جب اپنے اس قوم مسلم کی بیٹی کو آزاد کروا کے لے جانے لگے تو کسی نے کہا کہ محمد بن قاسم آخر یہ لڑکی تمہاری لگتی کیا ہے, یہ رشتے میں تمہاری ہے کیا؟ تو محمد بن قاسم نے کہا یہ لڑکی میری بہن لگتی ہے, رشتے میں میری بہن ہے. کہا عجیب بات ہے, عجیب بات کرتے ہو, تم کہاں کے رہنے والے ہو اور یہ لڑکی کہاں کی رہنے والی ہے اور تم اس کو بہن کہتے ہو؟ کہا وہ تم ہوگے جو نسلی رشتہ تلاشتے ہوگے, ہم نسلی رشتہ نہیں تلاشتے ہیں بلکہ ہم ایمانی رشتہ تلاشا کرتے ہیں, ہم محمد عربی کا رشتہ تلاشا کرتے ہیں. اسرار لوگوں نے کہا اے محمد بن قاسم کیا تم کو ڈر نہیں لگا, تم تہے تنہا اس چھوٹے سے لشکر کو لے کر ہندوستان سے لڑنے کے لیے چلے آئے. اسرار کی وہ اس وقت کی بات ہے جب ہندوستان اکھنڈ بھارت کہا جا رہا تھا, جب ہندوستان آپس میں بٹوارا نہیں ہوا تھا, افغانستان ہندوستان ہی میں تھا, سری لنکا ہندوستان ہی میں تھا, پاکستان ہندوستان ہی میں تھا, اکھنڈ بھارت کہا جا رہا تھا. تو محمد بن قاسم آئے تھے ہندوستان کے مقابل میں اپنی قوم مسلم کی بیٹی کو آزاد کروانے کے لیے. کسی نے کہا کیا تم کو ڈر نہیں لگتا, کیا تم کو خوف نہیں ہوتا؟ کہا کہ مجھے صرف اللہ سے ڈر لگتا ہے, اور جس کو اللہ سے ڈر لگتا ہے وہ پھر کسی اور سے بھی ڈرا کرتا ہے, دنیا دار سے بھی ڈرا کرتا ہے. حضرات محمد بن قاسم جنہوں نے اسلام کا پرچم کربلا کے 20 سے 22 سال کے بعد ہندوستان کی دھرتی پہ لہرا دیا تھا. اس کے بعد ہندوستان میں محمود بادشاہ محمود غزنوی آیا جو تقریباً 16 مرتبہ سومناتھ قلعے پر جس نے چڑھائی کی مگر ناکام ہو گیا, کامیابی نہیں ملی. تو ان کے پیر و مرشد ابو الحسن کھرکانی نے ان کو اپنا جبہ دیا تھا, کہا کہ جب کوئی تکلیف ہوگی کوئی پریشانی ہوگی تو میرے جبے کا وسیلہ کر کے تم دعا مانگ لینا. آج وہ کہتے ہیں وسیلے سے کیا حاصل ہوتا, وسیلے سے کیا ملتا ہے, وسیلے سے کیا حاصل ہوتا ہے. حضرات جب بادشاہ محمود غزنوی نے اس جبے کا وسیلہ لے کر دعا کیا تھا, دعا مانگی تھی, اس سے پہلے 16 مرتبہ ناکام ہوئے تھے, کامیاب نہیں ہوئے تھے. مگر جب اس جبے کا وسیلہ لے کر دعا کیے 17ویں مرتبہ تیاری کی تو ہندوستان پر کو کامیابی ملی, اور سومناتھ کے قلعے کے دائیں جانب سے دائیں دروازے سے جو اندر چڑھ کر سومناتھ کے قلعے پر اسلام کا پرچم لہرایا تھا, اسلام کا جھنڈا لہرایا تھا,
سیدی سالار مسعود غازی کی ذات تھی جنہوں نے سومنات کے دائیں جانب سے دائیں دروازے سے چڑھ کر کے اس قلعے پر اپنے اسلام کے پرچم